नाज़रीन, एक कहावत तो यह है कि दरख्त अपने फल से पहचाना जाता है, और इसी नौइयत की एक कहावत यह बनती है कि पाकिस्तान के सियासतदान अपनी चालबाजियों और हटदर्मियों से पहचाने जाते हैं। जब से पीडीएम ने पाकिस्तान की सियासत में कदम रखा है, पाकिस्तानी सियासत की तारीख दागदार हो गई है। लेकिन ऐसे में इमरान खान जैसा सियासतदान ही है जो एक ताज़ा हवा के झोंके के मानंद अवाम को सुकून देते हैं। लेकिन अब जो खबरें आई हैं, इससे दिली सुकून इमरान खान को तो होगा ही, साथ ही पाकिस्तानी अवाम भी पुरसुकून दिखाई दे रही है। इतलात आई हैं कि साइफर केस बनाने वाले अपने इस प्लान पर इस कदर जलील रुस्वा हो गए कि पूरी दुनिया इनके रुसवाई का तमाशा देख रही है, और मुल्की अदलिया ने साइफर केस का जो हाल किया, इसके बाद कोई भी सियासी इत्तेहाद या सियासतदान इस किस्म का केस बनाने से पहले 100 बार सोचेगा। खबर आई है कि मुल्क के मुअज़्ज़ज़ तरीन अदालत ने इमरान खान की जान साइफर केस से छुड़ा दी है। वीडियो में दूसरी और अहम खबर यह है कि जिन्होंने इमरान खान को फंसाने का प्लान बनाया था, वो एक बहुत ही अहम शख्स के तहलका खेस इंकशाफात से बेनकाब हो गए। वो शख्स कौन है, इसने क्या इंकशाफात किए हैं, इमरान खान को किसने फंसाने की कोशिश की, साइफर केस में इमरान खान को क्या रिलीफ मिला, इमरान खान के खिलाफ मजीद कितने केसेस को बोगस करार दिया गया, बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, इंतजार की घड़ियां खत्म हुई और वो फैक्ट्स अब सामने आ ही गए हैं, जिससे वाज़े हो गया है कि इमरान खान का बयानिया दुरुस्त था, इनके खदशात, इनके दावे सच्चे थे। जबकि खान साहब ने साबित कर दिया कि वो एक सच्चे और इरादों के पक्के सियासतदान हैं। पीडीएम, जिसने अपनी 1.5 साल की हुकूमत में अपना किबला सिर्फ इमरान खान को सियासत से माइनस करने की तरफ रखा, अवाम की भलाई को नज़रअंदाज करके आम इंतखाबात से भागती रही, लेकिन बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी। अब इतलात आई हैं कि इमरान खान की हुकूमत को हटाने वाले बेनकाब हो गए, और जनरल नदीम अंजुम ने बड़े इंकशाफात कर दिए हैं। वो इंकशाफात क्या हैं? इन इंकशाफात से पीडीएम को क्या खतरात हैं? क्या जनरल नदीम अंजुम इमरान खान के हक में कुछ बड़ा बयान कर बैठे हैं? क्या साइफर केस पीडीएम को ही ले डूबेगा? अहम खबरें आ गई। जनरल नदीम अंजुम और फैसल नसीर के हवाले से बड़ी खबरें, कप्तान को फंसाने वाले खुद फंस गए। अदालत में वीडियो चल गई, कैदी नंबर 804 को खुशखबरी मिल गई, साइफर केस में जमानत मंजूर, पीडीएम परेशान, अपने ही बिछाए जाल में फंस गए। मुल्क के सियासी हालात में बड़ा ब्रेक थ्रू, 12 घंटे इंतहाई अहम करार, खान ने नई स्ट्रेटजी बना ली, शहबाज शरीफ की दुहाइयां, नवाज शरीफ ने खामोशी साध ली, वज़ीर-ए-आज़म हाउस पर काले बादल छा गए। नाज़रीन, इमरान खान को अदलिया की जानिब से मिलने वाले तारीखी जीत ने मुल्क की सियासत का पांसा ही पलट कर रख दिया। जनरल नदीम अंजुम और फैसल नसीर के हवाले से कौन सी बड़ी खबर आई है, इन्होंने क्या इंकशाफात किए हैं, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बताते चलें कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत ने साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी के जमानत की दरखास्त पर फैसला महफूज सुना दिया। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खुसूसी अदालत ने दलाइल मुकम्मल होने के बाद दरखास्तों पर फैसला सुनाया। खुसूसी अदालत ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की जमानत की दरखास्त मुस्तरद कर दी। इससे कबल समाअत में वकील शेख अफजल मुरब्बत ने दरखास्त जमानत पर दलाइल मुकम्मल किए थे। स्पेशल प्रोसिक्यूटर शाह खबर ने कमरा अदालत में पीटीआई वकला की बड़ी तादाद पर एतराज उठाया। स्पेशल प्रोसिक्यूटर शाह खबर ने कहा कि साइफर केस की इन कैमरा समाअत है, पीटीआई वकला वीडियोस बनाते हैं, गैर मुतल्लका अफराद को कमरा अदालत से निकाला जाए या हल्फ लिया जाए। जज अबू अल-हसनात जुल्करनैन ने गैर मुतल्लका अफराद को कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया। बाद आसान साइफर केस की इन कैमरा समाअत शुरू हो गई और सहाफियों को कमरा अदालत से बाहर निकाल दिया गया। अदालत ने दरखास्त से जमानत पर बकिया समाअत इन कैमरा डिक्लेयर कर दी। जज अबू अल-हसनात मोहम्मद जुल्करनैन ने कहा कि बाकी समाअत इन कैमरा होगी। वकील शेख अफजल मुरब्बत ने दलाइल देते हुए कहा था कि सीक्रेट एक्ट 1923 में नहीं बताया गया कि साइफर को किस तरह डी क्लासीफाई करना है, क्लासीफाइड इंफॉर्मेशन आखिर है क्या, अदालत पहले इसका तयन करें। डोनाल्ड ने कहा कि पीटीआई की हुकूमत गिराएं वरना नताइज के लिए तैयार रहें। पाकिस्तान की साइफर लैंग्वेज किसी दूसरे मुल्क के साथ नहीं मिलती। सीक्रेट एक्ट 1923 दरअसल सहाफ़ियों के खिलाफ इस्तेमाल करने के लिए था। साइफर आया, सियासी मकासद थे, पीटीआई हुकूमत एक हफ्ते में ख़त्म हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने 2022 में साइफर के हवाले से पूरे मुल्क को बताया साइफर कोई दस्तखतशुदा दस्तावेज नहीं था, कंप्यूटर से निकाला गया दस्तावेज था। साइफर के हजारों फोटो कापियाँ करें तो साइफर ही कहलाएगा। उधर तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने कहा कि चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ हरगिज वादा मुआफ गवाह नहीं बन रहा। खसूसी अदालत में पेशी के मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि जो इल्जामात भी लगाए गए वो किसी के ऊपर भी नहीं लगने चाहिए। FIR पढ़कर सुना रहे और अभी तक ये नहीं पता कि इल्जाम क्या है। सहाफी ने असद उमर से सवाल किया कि चेयरमैन पीटीआई से मिलने जा रहे हैं, तो इन्होंने कहा कि पार्टी वालों को नहीं मिलने दिया जा रहा, सिर्फ वकला को मिलने की इजाजत है। सहाफी के सवाल, अभी भी आप पीटीआई का हिस्सा हैं, और रहनुमा का कहना था कि अगर ना होता तो आज मुझ पर इतने केसेस ना बन रहे होते।
چیئرمین پی ٹی اے کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ناظرین، خان صاحب کو سیاسی منظرنامے سے ہٹانا اتنا آسان نہیں ہے جتنا اتحادی ٹولہ سمجھ رہی ہے۔ خبر یہ بھی ہے کہ سینئر صحافی سلیم صافی نے دعویٰ کیا کہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو ملازمت میں توسیع دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، جس کا باضابطہ اعلان جلد ہو جائے گا۔ سوشل میڈیا پر اپنے ایک ٹویٹ میں سلیم صافی نے لکھا کہ خوش ہونے والے خوشی منانے اور خفا ہونے والے ماتم کی تیاری کریں۔ تمام بڑوں نے متفق کا فیصلہ کر لیا۔ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو ملازمت میں توسیع دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اگلے سال بھی یونیفارمڈ ڈی جی آئی ایس آئی رہیں گے، جبکہ جنرل فیصل نصیر بدسور ڈی جی سی رہیں گے۔ باضابطہ اعلان جلد ہو جائے گا۔ ان کے اس ٹویٹ پر صحافی مطیع اللہ جان نے لکھا کہ یہ بتائیں کہ توسیع درست ہے یا غلط، باقی لوگوں کے خوشیوں یا ماتم کو چھوڑیں، اپنا تجزیہ کریں۔ ادھر وفاقی کابینہ کے ذیلی کمیٹی برائے ای سی ایل کا اجلاس ہوا، جس میں فرح گوگی اور ان کے شوہر سمیت 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کی گئی۔ اجلاس میں نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی اور شاہد اشرف تارڑ نے شرکت کی اور ای سی ایل سے متعلق مختلف نوعیت کے کیسز کا جائزہ لیا گیا۔ ذیلی کمیٹی نے فرح گوگی اور ان کے شوہر سمیت 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کی۔ کمیٹی نے 7 مختلف نوعیت کے کیسز کو ای سی ایل سے نکالنے کی سفارش بھی کی۔ اجلاس میں پیش کی گئی اپیلوں میں سے 5 افراد کے نام ای سی ایل سے نکالنے کی سفارش کی گئی۔ سفارشات حتمی منظوری کے لیے نگران کابینہ کو ارسال کی جائیں گی۔ سائفر کے ہزاروں فوٹو کاپیاں کریں تو سائفر ہی کہلائے گا۔ ادھر تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی اے کے خلاف ہرگز وعدہ معاف گواہ نہیں بن رہا۔ خصوصی عدالت میں پیشی کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جو الزامات بھی لگائے گئے وہ کسی کے اوپر بھی نہیں لگنے چاہیے۔ ایف آئی آر پڑھ کر سنا رہے اور ابھی تک یہ نہیں پتا کہ الزام کیا ہے۔ صحافی نے اسد عمر سے سوال کیا کہ چیئرمین پی ٹی اے سے ملنے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ پارٹی والوں کو نہیں ملنے دیا جا رہا، صرف وکلاء کو ملنے کی اجازت ہے۔ صحافی کے سوال ابھی بھی آپ پی ٹی اے کا حصہ ہیں، اور رہنما کا کہنا تھا کہ اگر نہ ہوتا تو آج مجھ پر اتنے کیسز نہ بن رہے ہوتے۔ چیئرمین پی ٹی اے کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ناظرین، خان صاحب کو سیاسی منظرنامے سے ہٹانا اتنا آسان نہیں ہے جتنا اتحادی ٹولہ سمجھ رہی ہے۔ خبر یہ بھی ہے کہ سینئر صحافی سلیم صافی نے دعویٰ کیا کہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو ملازمت میں توسیع دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، جس کا باضابطہ اعلان جلد ہو جائے گا۔ سوشل میڈیا پر اپنے ایک ٹویٹ میں سلیم صافی نے لکھا کہ خوش ہونے والے خوشی منانے اور خفا ہونے والے ماتم کی تیاری کریں۔ تمام بڑوں نے متفق کا فیصلہ کر لیا۔ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ندیم انجم کو ملازمت میں توسیع دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ اگلے سال بھی یونیفارمڈ ڈی جی آئی ایس آئی رہیں گے، جبکہ جنرل فیصل نصیر بدسور ڈی جی سی رہیں گے۔ باضابطہ اعلان جلد ہو جائے گا۔ ان کے اس ٹویٹ پر صحافی مطیع اللہ جان نے لکھا کہ یہ بتائیں کہ توسیع درست ہے یا غلط، باقی لوگوں کے خوشیوں یا ماتم کو چھوڑیں، اپنا تجزیہ کریں۔ ادھر وفاقی کابینہ کے ذیلی کمیٹی برائے ای سی ایل کا اجلاس ہوا، جس میں فرح گوگی اور ان کے شوہر سمیت 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کی گئی۔ اجلاس میں نگران وزیر داخلہ سرفراز بگٹی اور شاہد اشرف تارڑ نے شرکت کی اور ای سی ایل سے متعلق مختلف نوعیت کے کیسز کا جائزہ لیا گیا۔ ذیلی کمیٹی نے فرح گوگی اور ان کے شوہر سمیت 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کی۔ کمیٹی نے 7 مختلف نوعیت کے کیسز کو ای سی ایل سے نکالنے کی سفارش بھی کی۔ اجلاس میں پیش کی گئی اپیلوں میں سے 5 افراد کے نام ای سی ایل سے نکالنے کی سفارش کی گئی۔ سفارشات حتمی منظوری کے لیے نگران کابینہ کو ارسال کی جائیں گی۔